अस्सलामु अलैकुम नास्रीन। सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौल से मुंसलिक ख़वातीन हज़रात के लिए नवंबर का महीना कैसा महीना साबित होगा। इस महीने में आपकी ज़िंदगी में आप कैसी देर पर कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं। आपकी रूमानी ज़िंदगी का क्या होगा। दौलत और आपकी कारोबारी ज़िंदगी के हवाले से नवंबर का महीना कैसा रहेगा। आपकी फैमिली लाइफ, सफरी मामलात, रूटीन लाइफ, रोजगार और मोहब्बत के मामलात कैसे चलेंगे। आपको इस महीने में कैसे तजर्बात हो सकते हैं और आपको कैसी खुशखबरियाँ मिल सकती हैं। तमाम तर मालूमात जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, नवंबर 2023 बुर्ज कौल से मुंसलिक अफराद के लिए एक ऐसा महीना साबित होगा जिसमें आप बेहतर से बेहतर की तरफ जाएंगे। इस महीने में आपकी रोजमर्रा जिंदगी यानी आपकी रूटीन लाइफ में आप बदलाव महसूस कर सकते हैं। इसके अलावा ज़ाती तौर पर यानी पर्सनली आप मुस्बत तब्दीलियों की जद में रहेंगे। आपकी रूहानी जिंदगी के हवाले से नवंबर का महीना इंतहाई फायदेमंद महीना होगा जिसमें आप काबिल तारीफ इक़दामात करके खुद को ज्यादा पुरएतमाद और मुतमईन महसूस कर सकते हैं। आपकी मोहब्बत की जिंदगी, दोस्ताना जिंदगी, मैरिड लाइफ और आपकी सोशल जिंदगी के हवाले से भी नवंबर का महीना एक अच्छा महीना होगा। अलबत्ता आपका दौलत का निजाम हो सकता है इस महीने एक नई करवट ले। इस हवाले से प्लूटो का दौलत के घर में क़याम पजीर रहना अहम समझा जाता है। ऐसे कौस ख़वातीनो हज़रात जो बैरून मुल्क सफर के ख्वाहिशमंद हैं, इमिग्रेशन के मामलात को हल करना चाहते हैं, वीजे के हुसूल के लिए कोशिशों में मसरूफ हैं, हायर एजुकेशन यानी आला तालीम के लिए किसी दूर दराज इलाके में जाना चाहते हैं या उम्रा ज़ियारत वगैरह के शौकीन हैं, आपको किस्मत नवंबर के महीने में खुशियों से भरपूर सफर दे सकती है। आपकी फैमिली लाइफ, आपके जज्बात, घरेलू मामलात और वालदैन से ताल्लुकात और उनसे फ़वाइद के हुसूल के हवाले से भी नवंबर का महीना 4 नवंबर से बेहतरी के दिनों का आगाज साबित होगा। अलबत्ता आपको सेहत के मामलात में थोड़ा टफ सूरत हाल का सामना हो सकता है। इसके अलावा मातहत काम करने वाले अफराद या शरीक हयात की सेहत के मसाइल भी सर उठा सकते हैं। इस हवाले से आपका हुक्मरान सियारा जुपिटर और यूरानस प्रोजेक्ट पजीर रहेंगे जो मसाइल पैदा कर सकते हैं और स्मूथली इन मामलात को आगे लेकर चलने में परेशानी पैदा कर सकते हैं। आपके जायजे के पहले घर में 22 नवंबर के बाद खासी हलचल पैदा होने जा रही है। सूरज और मार्स का 22 और 24 नवंबर से आपके अपने बुर्ज में क़याम पजीर होना आपको ज़ाती तौर पर किसी बड़े फायदे के करीब कर देगा। आपका एतमाद बढ़ेगा और आप इंतहाई एग्रेसिव तरीके से अपनी ज़ाती जिंदगी के मामलात से डील करेंगे। सूरज आपको अक्ल दानिश में इजाफा देगा। साहिब हैसियत लोगों से आपके ताल्लुकात बढ़ेंगे और आपकी फैसला साजी की सलाहियत में भी इजाफा होगा। आप नवंबर के आखिरी अशरे में जिंदगी की मुश्किलात का सामना इंतहाई दलेरी और जुर्रत व हिम्मत से करेंगे। मुश्किलात का हल तलाश करेंगे और हर किस्म की मुखालफत को बर्दाश्त करके उसका जवाब देने वाले पौस फर्द के तौर पर जाहिर होंगे। 22 नवंबर के बाद के दिन आपको फतह दिलवाने और कामयाबी से अपने मामलात को डील करने के मौके देंगे। 10 नवंबर को मरकरी आपके अपने बुर्ज में दाखिल होगा जो आपको ज्यादा हाजिर जवाब बनाएगा। आपकी याददाश्त और कुव्वत हाफजा बढ़ेगी और आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स, स्पीकिंग पावर और दिमागी सलाहियत में इजाफा होगा। नवंबर के महीने में खूबसूरती और मोहब्बत का सियारा वीनस आपके जायजे के 11वें घर में 8 नवंबर को दाखिल होगा और इसकी एनर्जीज पॉजिटिव होंगी जिससे लोगों में आपकी दिलचस्पियां बढ़ेंगी। स्पेशली आप घर से बाहर समाजी हल्के में ज्यादा वक्त गुजारेंगे। आप इस महीने में 8 नवंबर से अजनबी लोगों से ताल्लुकात बनाएंगे। दोस्तों और अजीजों अकारब से भी आपकी कुर्बतें बढ़ेंगी। आपकी दिली ख्वाहिशात नवंबर की 8 तारीख से पूरी हो सकती हैं। खुसूसी तौर पर दोस्ती के रूप में आपकी जिंदगी में दाखिल होने वाला कोई शख्स आपका महबूब हो सकता है। इसके अलावा अगर आप किसी मशहूर शख्स से मिलने के ख्वाहिशमंद हैं तो ज़हरा 8 नवंबर के बाद से आपको अपनी पसंद के किसी शख्स से मिलवाने में अहम किरदार अदा करेगा। जिसका 8 नवंबर से बुर्ज मीज़ान में क़याम आपकी शख्सियत में कशिश और अट्रैक्शन को बढ़ाने का बायस होगा जिसके असरात आपके मोहब्बत के मामलात और आपकी लव लाइफ पर पड़ेंगे। नवंबर के महीने में आपकी तरफ कोई नया रोमांस भी बढ़ सकता है। अगर आप सिंगल हैं तो महबूब के इंतखाब का मौका मिल सकता है। इसके अलावा सोशल एक्टिविटीज के दौरान या एजुकेशनल लाइफ में आपका टकराव मोहब्बत से हो सकता है। इस महीने में आपकी शख्सियत का रूप बढ़ेगा और आपका जादू खूब सच चल कर बोलेगा। लोग आपके करीब आना और आपकी कुर्बत में बैठना और वक्त गुजारना पसंद करेंगे।
آپ کو سنا جائے گا اور آپ اپنی شخصیت اور اپنی گفتگو سے بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ ایسے سیجیٹیرینز خواتین و حضرات جو شادی شدہ ہیں، نومبر کے مہینے میں آپ کی ازدواجی زندگی میں یعنی آپ کی میرڈ لائف میں آپ کو ازدواجی خوشیاں اور سکون میسر آئے گا۔ اس حوالے سے وینس کی نظرات دوریوں کو ختم کرنے والی ہوں گی، آپسی محبت اور چاہت کو بڑھانے والی ہوں گی اور ایک دوسرے کے نزدیک کرنے والی ہوں گی۔ میاں بیوی کے رشتے میں اختلافات کو ختم کرنے کی کوششیں 8 نومبر کے بعد کامیاب ہو سکتی ہیں اور ازدواجی خوشیاں نصیب ہوں گی۔ لائف پارٹنر کے ساتھ وقت گزارنے کے کئی معیاری لمحے میسر آ سکتے ہیں۔ غیر شادی شدہ افراد کے لیے 8 نومبر سے شروع ہونے والے دن سعد ہوں گے۔ شادی بیاہ کے حوالے سے اقدامات مثبت نتائج دیں گے اور شادی کے امکانات روشن ہوں گے۔ آپ کی روحانی زندگی کے حوالے سے 22 نومبر کا دن اچھے دن ثابت ہوں گے۔ ان دنوں میں سورج آپ کے 12ویں گھر میں گردش پذیر رہے گا، جو روحانی الجھنوں کو ختم کرنے کا باعث بنے گا۔ روحانی سکون نصیب ہوگا، مایوسی کا خاتمہ ہوگا اور ہار جانے کا خوف ختم ہوگا۔ اس کے علاوہ 22 نومبر سے پہلے آپ کے سامنے کوئی راز کھل سکتا ہے جس کا جاننا آپ کو ڈر، خوف اور کسی اندیشے سے نجات دلانے کا باعث ہوگا۔ نومبر کی 22 تاریخ تک آپ بہت زیادہ باقوت روحانی شخص کے طور پر بھی ظاہر ہو سکتے ہیں۔ خفیہ دشمنوں کے مقابلے میں آپ کو فتح ملے گی اور روحانی دنیا میں کسی پہنچی ہوئی برگزیدہ ہستی سے ملاقات کا شرف بھی حاصل ہو سکتا ہے۔ 22 نومبر تک کے دن آپ کی کاروباری زندگی کے حوالے سے اچھے دن ہوں گے۔ ان دنوں میں اگر آپ کسی نئی کاروباری اسکیم پر عمل درآمد کرنا چاہتے ہیں تو سورج آپ کو اچھا آغاز فراہم کرے گا۔ آپ کے جذبات اور ایموشنز کے حوالے سے بھی سورج کے اثرات اچھے ہوں گے اور آپ جوش میں ہوش کو ساتھ لے کر چلیں گے۔ زحل یعنی سیٹن 4 نومبر سے خاندانی امور کے گھر میں رجعت کو ختم کر کے سعد حالت میں آ جائے گا، جو خاندانی زندگی میں یعنی آپ کی فیملی لائف میں الجھنوں اور پریشان ماحول کو ختم کر کے ایک تازہ ہوا کے جھونکے کی مانند چیزوں میں درستگی پیدا کرے گا۔ 4 نومبر کے بعد گھر کی تعمیر، گھر کی مرمت کرنے یا گھر کی ڈیکوریشن کرنے کے لیے اچھا وقت ہوگا۔ آپ اپنی گھریلو زندگی کو بہتر بنانے کے لیے زیادہ ذمہ دارانہ طرز عمل کا مظاہرہ کریں گے اور دیر پا اقدامات کرنے کی طرف مائل ہوں گے۔ وراثتی معاملات اور قانونی مقدمات وغیرہ کے حوالے سے بھی 4 نومبر کے بعد سے تناؤ اور اسٹریس والی صورتحال میں کمی باقی ہوگی۔ البتہ چوتھے گھر میں نیپچون کی رجعت نومبر کے تمام مہینے میں جاری رہے گی۔ اس سے کوئی خفیہ شخص پوشیدہ کارروائی کرتے ہوئے آپ کے گھریلو ماحول کو ڈسٹرب کرنے کی سازش کر سکتا ہے۔ پلوٹو نومبر کے تمام مہینے میں آپ کے دولت کے گھر میں براجمان رہے گا، جس سے روپے پیسے کے حوالے سے آپ کی طلب اور کوشش بڑھے گی۔ ایسا لگتا ہے کہ نومبر کے مہینے میں آپ خوب جان مار کر روپیہ پیسہ کمانے کی کوششوں میں مصروف ہوں گے۔ آپ پیسہ کمانے کے نئے طریقے ڈھونڈیں گے اور کوئی نیا مالی نظام بھی تخلیق کر سکتے ہیں۔ البتہ آپ کو سوچ سمجھ کر چلنے کی ضرورت ہوگی اور جلد بازی کے رجحانات سے بچنے کی کوشش کرنی ہوگی، تبھی آپ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ آپ نومبر کے مہینے میں قسمت آزمائی کے معاملات میں بھی بڑی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ انعامات وغیرہ جیتنے کا کوئی موقع بھی پا سکتے ہیں اور اس کے علاوہ اپنے مستقبل کے حوالے سے سنجیدہ اور ٹھوس اقدامات کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ نومبر 2023 آپ کے لیے ایک اچھا مہینہ ثابت ہوگا، جس میں آپ اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لا کر شہرت کی بلندیوں تک پہنچ سکتے ہیں۔ معزز سیجیٹیرینز خواتین و حضرات، آپ کو معلوم ہونا چاہیے زمانہ پر اس کے روز و شب کئی کروٹیں بدلتے رہتے ہیں اور حالات بھی اتار چڑھاؤ کا شکار ہوتے رہتے ہیں۔ لوگ طرح طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں اور خود سے نتائج بھی نکالتے رہتے ہیں۔ کچھ لوگ زمانے میں ایسے ہوتے ہیں جو محنت اور اسٹرگل کے ذریعے سکسیس حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کچھ لوگ شارٹ کٹ راستوں کا انتخاب کر کے اپنے موجودہ حالات کو بدلنے کی سر توڑ کوششیں کرتے رہتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ نومبر کے مہینے میں مثبت رہیں اور شارٹ کٹ کے بجائے اپنی عقل و دانش کو استعمال کرتے ہوئے اپنی ایفرٹس کو جاری رکھیں۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے ہر اندھیری رات کا ایک روشن سویرا ہوتا ہے اور لگاتار محنت کامیابی کی ضمانت سمجھی جاتی ہے۔ لہذا اچھے کی امید رکھنا اور مستقل مزاجی سے اور کنسسٹنسی سے اپنے امور کو انجام دینا آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند رہے گا۔ نومبر کے مہینے میں فتح و کامرانی آپ کا مقدر ہوگی۔ البتہ آپ کو چاہیے کہ اپنی خوشیوں میں دوسروں کو شامل کریں اور لوگوں کے دکھوں میں ان کا شریک ہونا مت بھولیں۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر
ہو۔